कौम आप के लिए फिर से एक नई किस्त लेकर हाजिर हुए हैं। आपको ये कहानी कैसी लग रही है? ये बहुत अच्छी कहानी है और ये बहुत दिलचस्प भी है। आप इसको सुनते जाएं, देखते जाएं, आपको मज़ीद इसको क्यूरियोसिटी पैदा होगी ये क्या होता है आगे। ठीक है ना, चलिए शुरू करते हैं। नानी प्लीज़ मत रोएं, गमी पहाड़ सर पर आन पड़ा है, दिल फट रहा है, कहाँ जाऊँ क्या करूँ। वो लरसते मुजस्सम के साथ हिचकियाँ लेते बोली, कौन सा गम नानी, खैरियत तो है, मुझे बताएं प्लीज़। शेरदीन ने इनके कपकपाते कमज़ोर हाथ अपने हाथों में थाम लिए। क्या बताऊं बेटा, मेरी बेटी शाहजहां 15 साल पहले कैंसर के मर्ज में मुब्तला होकर दुनिया से रुखसत हो गई थी। मियाँ ने 2 माह में सब्र ना किया और दूसरी शादी रचा ली और शाहजहां की आखिरी निशानी ये रचना मेरी गोद में डालकर चला गया। मैंने बहुत प्यार से इसको सीने से लगाया, पर बहुओं का दिल बुरा हुआ। वो बच्ची को बर्दाश्त न कर सकी। मुझ में जब तक ताकत थी उनके हिसाब से नवासी को बचाती रही। बुढ़ापा लिखाया, पढ़ाया लिखाया, तरीका सिखाया। फिर वो इसके घर का काम बहुत करवाती रहीं, सुकून से बैठने नहीं देती हैं। बेटा ये करो वो करो, जैसे मेरी रचना इनकी नौकरानी है। नानी भीगी आवाज़ से बताकर ज़रा खामोश हुई। शेरदिल बगौर सुन रहा था। यहाँ तक भी ठीक था, पर अब ये चाहती हैं कि इनका एक भाई जो हाल ही में बीवी से फारिग हुआ है, जिसके 5 बच्चे और छोड़कर मरी है, इस रचना का ब्याह करवा दें ताकि मेरी रचना इसकी भी नौकरानी बनकर ज़िंदगी गुजारे। वो नशीबी है और बीवी को मार मार कर अदमूर कर देता था, अब मेरी फूल सी बच्ची के साथ ये सलूक करेगा। नानी फिर से सकने लगी तो शेरदिल ने अफसोस से इन्हें देखा। ये तो गलत बात है, आप अपनी बेटों से क्यों नहीं कहती कि आपका ये रिश्ता मंजूर नहीं। बहुत कहा है बेटा, पर वो बीवियों के पीछे लगे हैं। मुझे कहते हैं कि आप खामोश हो जाएं, बस पैसे वाला बंदा है, रचना राज करेगी, वरना इस बेआसरा को कौन सा शहजादा मिलेगा। नानी ने आंखें साफ करते बताया तो शेरदिल को नानी के बेटों की सोच पर गुस्सा आया। दोनों सारा दिन अपनी दुकानों पर रहते हैं, घर और घर के फैसले बीवियों को सौंपे हुए हैं। वो सियाह करी या सफ़ेद उनकी जाने भला वो तरक्की से बोली, आज शाम को रचना का निकाह है इसी नशी आदमी से। नानी ने कहकर जैसे धमाका सा किया। शेरदिल बेतरह चौंका। आज हाँ बेटा, दोनों इसी खातिर शॉपिंग पे निकली हैं। नानी अफसरदगी से बताकर खांसने लगी। शेरदिल ने पानी पिलाने को नजरें इधर उधर दौड़ाई, मगर पानी कहीं ना दिखा। नानी मैं पिलाता हूँ पानी, वो उठकर बाहर आ गया और अंदाजे से बावर्ची खाने की तरफ बढ़ा। किचन में अंदर दाखिल हुआ तो रचना सामने ही स्लैब के पास खड़ी नजर आई। शेरदिल की तरफ इसकी पुश्त थी। वो आगे आया तो देखा कि रचना के हाथों में एक तेजधार छुरी है, जिसको इसने गालिबन अपनी ज़िंदगी खात्मा करने के लिए उठाया हुआ था। ऐसा मायूस कुन हालात में वो खुदकुशी को कोई गैर मामूली बात भी नहीं है। शेरदिल ने परेशानी से सोचा और एकदम आगे बढ़कर रचना के नाजुक हाथ को अपने मजबूत हाथ में जकड़ कर दूसरे हाथ से छुरी झटके से निकाल ली। ये क्या कर रही हो बेवकूफ़ लड़की, ज़िंदगी इतनी आसान नहीं कि इसे यूं ज़ाया किया जाए। इसने छुरी दूर उछालकर ऊंची आवाज़ में कहा तो रचना के नखूंछते पहले हैरानी से झलकी और फिर गुस्सा। क्या मतलब है आपका? किसने कहा मैं अपनी ज़िंदगी को ज़ाया कर रही हूँ? वो दोनों हाथ पहलुओं में जमाकर शेरदिल को देखने लगी। मैंने सोचा कि इन हालात में गालिबन आप शेरदिल अपने अंदाजे के गलत होने पर गड़बड़ा हो गया। मैं इतनी बुद्धिल नहीं हूँ कि खुदकुशी का सोचूंगी। वो छलकती आंखें बेदर्दी से रगड़ कर बोली, फिर हर वक्त रोती क्यों रहती हो? शेरदिल ने खिसिया कर कहा, रोना फितली अमल है, इससे बुद्धिली या बहादुरी का ताल्लुक नहीं। वो शेरदिल के
برابر سے گزر کر اندر چلی گئی تو شہردل فریج سے پانی نکال کر واپس نانی کے پاس چلا آیا، جہاں دوسرے پلنگ پر رچنا چہرے جھکائے بیٹھی تھی۔ یہ لے نانی، اس نے گلاس نانی کی طرف بڑھایا۔ میرے اندر آؤ دہکا ہے بیٹا، کیا کروں گی پانی پی کر، میں تو پل پل اذیت میں گزر رہا ہے۔ انہوں نے ایک گھونٹ پی کر گلاس واپس اسے دیا۔ میں اپنی شاہجہاں کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ قیامت کے دن اس کی پھول سی بچی کو کس کے حوالے کر دیا، کس شخص سے اس کی؟ آپ فکر مت نہ ہو نانی، میں خود ہی اماں کو جواب دے دوں گی۔ کیا آپ کا قصور نہیں تھا؟ رچنا نے تلخی سے اس کی بات کاٹی۔ اب طنز کر رہی ہیں میری ناتوانی پر؟ نہیں بچا سکی تجھے ان خود غرض لوگوں سے، نانی نے نم آواز میں کہا۔ شہردل خاموشی سے دونوں کی گفتگو سنتا رہا۔ شہردل بیٹا میری بات سن۔ اچانک نانی نے متوجہ کیا تو شہردل نے سوالیہ انداز میں انہیں دیکھا۔ بیٹا تو میری رچنا کو فہمی کے پاس لے جا، اسے کہنا عالم ارا نانی نے اپنی امانت اسے سونپی ہے، اس کو سنبھال کر رکھ۔ وہ کانپتی آواز میں ایک جوش سے بولی تو شہردل رچنا نے بھی حیرت سے نانی کو دیکھا۔ وہ اتنی دور گاؤں میں رہتی ہیں کہ کوئی رچنا تک نہیں پہنچ پائے گا۔ میں کہوں گی نہ جانے کہاں چلی گئی، جا بچے لے جا اسے۔ وہ کمزوری کے باعث ڈولتی بستر سے نیچے اتری۔ مگر نانی میری اماں، تو شہردل نے کچھ کہنا چاہا۔ وہ میری بات رکھ لے گی، میری فہمی ایسی خود غرض نہیں۔ رچنا تو اٹھ جلدی۔ وہ اس کی بات انسنی کر کے چھوٹے قدموں سے رچنا کی طرف بڑھی۔ نانی مجھے نہیں جانا کہیں، رچنا بدکی۔ ارے تو ادھر رہ کر عمر دارنشی سے بیاہ کرے گی؟ میں کہتی ہوں کہ اٹھ جلدی، تجھے نانی کی قسم۔ نانی نے رچنا کا ہاتھ اپنے سر پر رکھا۔ نانی، رچنا تجادن چیخی۔ بیٹا چلی جا، میرا کیا ہے، آج ہوں کل نہیں، فہمی تجھے پیار سے رکھے گی۔ وہ رچنا کو پچکار کر بولی۔ زیادہ وقت نہیں بیٹا، الماری سے اپنا زیور کپڑا نکال۔ نہیں نانی، رچنا رونے لگی۔ کیوں نہیں؟ میں نے برسوں سے تیری واسطے سنبھال کر رکھا ہے، کیا عظیمہ اور ثروت کو لوٹنے دوں؟ نکال کر ڈال شاپر میں۔ وہ نواسی کو ڈانٹ کر بولی۔ رچنا نے الماری سے ایک ڈبہ اور اپنے کپڑوں کے جوڑے نکال کر ایک شاپر میں ڈالے۔ جلدی کر بچی، وہ دونوں آنے والی ہوں گی۔ نانی کو تو جیسے پنکھے لگ گئے ہوں۔ رچنا کے سر پر کانپتے ہاتھوں سے چادر اوڑھائی اور بازوؤں سے پکڑ کر آگے چلی۔ شہردل تذبذب میں کھڑا ان کی پھرتی دیکھ رہا تھا۔ بیٹا جلدی نکلو، اللہ کی امان میں۔ انہوں نے شہردل کو چلنے کا اشارہ کیا تو وہ بے مشکل قدم اٹھا سکا۔ نانی لرزتے قدموں سے دروازے تک چھوڑنے آئیں اور رچنا کی پیشانی پر بوسہ دے کر اسے الوداع کہا۔ شہردل اور رچنا کے گیٹ سے نکلتے ہی انہوں نے دروازہ بند کر لیا۔ رچنا گیٹ سے لگ کر رونے لگی۔ یہ تھی قسط نمبر 3۔ آپ کو یہ کیسی لگ رہی کہانی؟ کل ملتے ہیں بہترین کہانی کے ساتھ۔ اس کے سوار سلسلے کو لے کر آگے چلیں گے۔ امید ہے آپ کو کہانی پسند آ رہی ہوگی۔ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔